ढग्गा शाही के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तल्लुकात इंतहाई ज़्यादा ख़राब रहे। पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन आजकल फिर काफ़ी तल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। पाकिस्तान में सऊदी अरब सरमायाकारी करना चाहता है। शहबाज शरीफ की हुकूमत हो सकता है कि गंदम के बोझ तले दबकर अपने घर जाती रहे, आखिरी दम दे दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बात तो बिल्कुल पढ़ी लिखी है, पक्की है कि मुआशी इस्तेहकाम के लिए आपके यहाँ सियासी इस्तेहकाम का होना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम कितना है वो सारे लोग जानते हैं, और किस वजह से है उसका भी कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसको ना पता हो। बहरहाल हुकूमत की तरफ से जो भी हुकूमत हो, किसी तौर पर भी नहीं कहा जा सकता कि कोई भी लोग जो हुकूमत में बैठे हैं, साहिबान इक़्तिदार हैं, वो पाकिस्तान के मुखालिफ हो सकते हैं या पाकिस्तान की तरक्की उनको नहीं भाती। बहरहाल ये अलग बात है, ये नालायक हो सकते हैं। और आज के हुक्मरान तो वैसे भी वैसे ही हैं कि उनको खींच कर पकड़ कर यहाँ पर ला के बिठाया गया है फॉर्म 47 के ज़रिए। बहरहाल ये पाकिस्तान की अपनी सियासत है। ये लोग जो भी हैं ये भी पाकिस्तान को आगे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के तल्लुकात हमेशा से बहुत अच्छे रहे हैं। अगर पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तल्लुकात कभी ख़राब रहे तो वो इंतहाई ख़राब उस दौर में रहे, उसको भी आप इंतहाई ख़राब नहीं कह सकते। लेकिन जब हम मुवाज़ना करते हैं मुख्तलिफ़ अदवार का, मुख्तलिफ़ हुकूमतों का, तो फिर ढग्गा शाही के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तल्लुकात इंतहाई ज़्यादा ख़राब रहे। एक तो धक्का शाही होता है, एक ढग्गा शाही होता है, एक सिक्का शाही भी होता है। तो ढग्गा शाही क्या है? मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। जैसे ही यमन और सऊदी अरब की जंग शुरू हुई है, मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से ख़ुद फ़ोन करके सऊदी शहनशाह को यकीन दिलाया गया कि हम आपके साथ हैं, आपके लिए फ़ौजें भेज रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से जैसे ये ऐलान सामने आता है तो मौलाना फजलुर रहमान साहब उनकी तरफ से फ़ौरी तौर पर सबसे पहले ये कहा गया कि ये कौन होता है अकेला फ़ैसला करने वाला, पार्लियामेंट के ज़रिए क्यों नहीं फ़ैसला करवाया गया। और आसफ़ अली ज़रदारी साहब ने मौलाना फजलुर रहमान की ताल पर लय उठाई। उन्होंने कहा कि ये कैसे मुमकिन है। और फिर चंद एक जमातों का एक इजलास होता है जिसमें ये फ़ैसला किया जाता है कि अगर आपने सऊदी अरब को फ़ौजें देनी हैं, इस हवाले से जो भी आपने फ़ैसला करना है तो पार्लियामेंट में मामला उठाया जाए। मामला पार्लियामेंट में चला गया और पार्लियामेंट की तरफ से फिर कहा गया कि फ़ौजें नहीं भेजी जाएंगी। तो मियां नवाज शरीफ साहब की कितनी सुबकी हुई होगी अगर मियां नवाज शरीफ साहब यही फ़ैसला पार्लियामेंट के ज़रिए करते। लेकिन जो बात की कि ढग्गा शाही के दौरान ये सारा कुछ हुआ और फिर सऊदी अरब और पाकिस्तान के तल्लुकात कितने ख़राब हुए। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा की तरफ से पाकिस्तान को आंखें दिखाई गईं, बाकायदा बयान दिया गया कि हम देख लेंगे। इससे पहले और इसके बाद पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन कभी भी इतनी चपकलश नहीं रही जितनी उस दौर में थी। बहरहाल बाद में पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तल्लुकात में बेहतरी आती चली गई और आज पाकिस्तान और सऊदी अरब के तल्लुकात काफ़ी बेहतर हैं। इमरान खान के दौर में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान और सऊदी अरब के तल्लुकात बेहतर हुआ करते थे। उसकी क्या वजह थी? सऊदी अरब की तरफ से कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी सरमायाकारी के हवाले से। तो उन दिनों जमाल खशोगी का मामला चल रहा था। जमाल खशोगी सऊदी अरब का बुनियादी तौर पर शहरी था, सऊदीया का रहने वाला था, लेकिन उसकी शहरियत अमेरिका की भी थी। सहाफ़ी था, वो सऊदी हुक्मरानों के ख़िलाफ़ इस तरह की बातें किया करता था कि उसका तुर्की के सफारत खाने में कत्ल हो गया। कत्ल भी ऐसा हुआ कि उसकी जिस्म के छोटे छोटे टुकड़े करके पता नहीं कहाँ पे फेंक दिए गए। ये मामला उन दिनों उठा तो अमेरिका की तरफ से सऊदी अरब में होने वाली सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस की मुखालफत करते हुए बाइकाट किया गया। अमेरिका की तरफ से अपने इत्तेहादी और दोस्त ममालिक को भी बाइकाट पर मजबूर किया गया। इमरान खान से भी रब्ता किया गया, लेकिन इमरान खान ने जवाब दे दिया। ऐसे मौके पर सऊदी अरब बिल्कुल तन्हाई का शिकार था, लेकिन इमरान खान सऊदी अरब गए। सऊदी अरब की तरफ से इमरान खान के आने को खराज तहसीन पेश किया गया और कहा गया कि हम पाकिस्तान के साथ बिल्कुल शाना बिशाना खड़े हैं। यही वो दौर था जब पाकिस्तान को $3 अरब सऊदी अरब की तरफ से दिए गए थे और सऊदी वली अहद की तरफ से इमरान खान के लिए अपना जहाज़ पेश किया गया था कि आपने अमेरिका के दौरे पर जाना है, जिस दौरे पर भी जाना है ये जहाज़ हमारा हाजिर है। बात हम ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन तल्लुकात बहुत ही ज़्यादा ऊंचाइयों पर रहे और ये वो दौर था जब इमरान खान हुकूमत में थे। और उससे पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन अगर तल्लुकात कशीदा रहे हैं तो मियां नवाज शरीफ साहब के उस दौर में, जब मियां नवाज शरीफ साहब ने
سعودی عرب فوجیں بھیجنے کا اعلان کیا، لیکن پارلیمنٹ کی طرف سے اس اعلان کے خلاف فیصلہ کیا گیا۔ بہرحال سعودی حکمرانوں کو پتہ تھا کہ یہ کس وجہ سے ہوا ہے۔ نواز شریف کا دور تھا، لیکن سعودی عرب کے نواز شریف صاحب کے ساتھ ذاتی تعلقات خراب نہیں ہوئے تھے۔ ملک کی سطح پر بہرحال سعودی عرب اور پاکستان میں کافی دوریاں پیدا ہو گئی تھی۔ اس کے بعد پھر عمران خان کی حکومت آتی ہے تو پاکستان اور سعودی عرب ایک بار پھر قریب ہو گئے۔ آج صورتحال پھر یہ ہے کہ گو کہ آج کے حکمران ان کی اہلیت کا پوری دنیا کو پتہ ہے، لیکن پاکستان کے لیے وہ بھی کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین آج کل پھر کافی تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ پاکستان میں سعودی عرب سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے۔ پہلے پاکستان میں سعودی عرب کے وزیر خارجہ آئے، اس کے بعد سعودی عرب کے وزیر دفاع آئے، پھر شہباز شریف صاحب کی طرف سے سعودی عرب کا دورہ کیا گیا، وہاں پہ اقتصادی کانفرنس تھی، اس میں شرکت کی گئی، وہاں پہ بھی کافی معاہدے ہوئے۔ آج پھر سعودی عرب سے 50 رکنی وفد پاکستان آیا ہے، بہت بڑا وفد ہے پاکستان میں۔ اقتصادی کانفرنس آج ہی شروع ہو رہی ہے، تو کہا یہ جا رہا ہے کہ 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی، 10 ارب ڈالر کے پاکستان اور سعودی عرب کے مابین معاہدے ہوں گے۔ جیسے کہ یادداشت پر جب سعودی عرب کے وزیر خارجہ یہاں پہ آئے تھے، اس وقت یادداشت پر دستخط ہوئے تھے، اس کے مطابق پاکستان میں بہت بڑی سرمایہ کاری ہونے جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور معاملے پر بھی تھوڑی سی ڈسکشن کر لیتے ہیں، وہ ہے گندم کا معاملہ۔ شہباز شریف کے لیے، ان کی حکومت کے لیے اسکینڈل بہت ہی بھیانک شکل اختیار کرتا جا رہا ہے۔ کل تک یہ کہا جا رہا تھا کہ نگران حکومت کے دوران اتنی گندم منگوائی گئی، اتنی گندم منگوائی گئی، یہ اس وقت کہتے تھے۔ آج کے حکومت والوں کا اب تک یہی موقف ہے کہ ہمارے آنے سے پہلے سارا کچھ ہوا، لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کے دوران بھی پاکستان میں گندم آئی تھی، وہی گندم جو وافر مقدار میں پاکستان آ گئی، اور اس کے بعد پھر پاکستان میں کسانوں سے اب تک بھی گندم کی خریداری نہیں ہو رہی۔ شہباز شریف کی طرف سے ایک کمیٹی بنائی گئی تھی جس نے تحقیقات کرنی تھی۔ تحقیقات کے حوالے سے پہلے یہ کہا گیا کہ انوار الحق کاکڑ کو بھی بلایا جائے گا۔ انوار الحق کاکڑ اعتراف کرتے ہیں کہ میرے دور میں کتنی گندم درآمد کی گئی تھی، لیکن پھر یہ پتہ چلا کہ انوار الحق کاکڑ کو نہیں بلایا جا رہا، ان سے انکوائری نہیں کی جا رہی۔ انوار الحق کاکڑ سے آخر کار انکوائری کیوں نہیں کی جا رہی؟ پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ ان کو بھی کمیٹی بلائے گی، لیکن کمیٹی کی طرف سے کہا گیا کہ ان کو نہیں بلایا جا رہا، اور کاکڑ نے بھی کہا کہ مجھے کسی نے طلب نہیں کیا۔ آخر کار کاکڑ کو کیوں طلب نہیں کیا جا سکتا، کیوں طلب نہیں کیا جا رہا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب حنیف عباسی نے ان کے منہ پر کہا کہ آپ چور ہیں، میں قسم کھاتا ہوں کہ آپ نے گندم درآمد سے پیسے کھائے ہیں، تو اس موقع پر انوار الحق کاکڑ کی طرف سے کہا گیا کہ مجھے پتا ہے کہ آپ کیسے جیتے ہیں۔ آپ کیسے جیتے ہیں سے مطلب یہ ہے کہ حنیف عباسی کیسے راولپنڈی سے جیتے ہیں۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ بھی پتا ہے کہ فارم 47 کے ذریعے مسلم لیگ نون کو کیا فائدہ پہنچا ہے۔ یہ بہت بڑی منافقت ہے سابق وزیر اعظم کی کہ وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، اپنے مفاد کے لیے فارم 47 کی بات کر رہے ہیں۔ اگر کچھ ایسا تھا قوم کی طرف سے یا جن لوگوں کی طرف سے بھی ان کو دیانتداری سے، ایمانداری سے انتخابات کروانے کے لیے نگران وزیر اعظم بنایا گیا تھا، لیکن آج وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ فارم 47 کے ذریعے کیا ہوا، آپ کیسے جیتے، کہ ان پر گندم کی درآمد کا الزام لگا ہے۔ ادروائز تو ان کو فوری طور پر اسی وقت یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ فارم 47 کے ذریعے کیا کچھ ہو چکا ہے، اور ان کی نگران اور ان کی حکومت تھی اس دوران ایسا کچھ ہوا، تو یہ خاموش کیوں رہے؟ اب اگر وہ بولنا چاہتے ہیں تو صرف اس لیے کہ گندم کا سکینڈل ان کے گلے پڑنے جا رہا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی آج کی حکومت کی طرف سے کاکڑ سے اس لیے جواب طلب نہیں کیا جا رہا، اس لیے ان کو کمیٹی میں طلب نہیں کیا گیا کہ ان کے پاس بہت سے راز ہیں، انہوں نے بتا دیا کہ میرے پاس کیا کچھ ہے۔ آپ اگر گندم کے حوالے سے بات کریں گے تو میں معاملہ آگے بڑھا دوں گا۔ بہرحال شہباز شریف کی حکومت بھی گندم کے گرداب میں پھنستی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر یہ حکومت گرتی ہے تو پھر اسی گندم کے بوجھ سے شاید گر جائے۔ کب کتنی گندم درآمد ہوئی، ابتدائی تحقیق سے وزیر اعظم کو آگاہ کر دیا گیا۔ سیکرٹری خوراک پنجاب نے 31 مارچ کو آخری جہاز آنے سے 6 روز پہلے گندم کی امپورٹ پر اعتراض اٹھایا اور کہا درآمد سے گندم سرپلس ہو جائے گی، کسان متاثر ہوگا۔ یہ خط کے مندرجات ہیں جو کمیٹی کو لکھے گئے۔ پی ڈی ایم حکومت نے جولائی میں گندم درآمد کرنے کا فیصلہ مؤخر کیا۔ نگران حکومت میں 250 ارب کی 28 لاکھ میٹرک ٹن، موجودہ حکومت میں 80 ارب کی 7 لاکھ میٹرک ٹن گندم پاکستان پہنچی۔ پہلا جہاز 22 ستمبر کو، آخری 31 مارچ کو پہنچا۔ سیکرٹری کابینہ ڈویژن خوراک کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے 7 میٹرک ٹن شہباز شریف کی حکومت کے دوران گندم پاکستان پہنچی، اور وہ 80 ارب روپے کی تھی۔
1 मीट्रिक टन में 1000 किलोग्राम होते हैं, या उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान में शहबाज शरीफ के दौर में कितनी गंदम आई। जैसा कि हमने कहा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत हो सकता है कि गंदम के बोझ तले दबकर अपने घर जाती रहे, आखिरी दम दे दे, इसके सांस टूट जाएं, इसके सांस ख़त्म हो जाएं। गंदम स्कैंडल आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। कल तक शहबाज शरीफ का, इस हुकूमत का कोई नाम नहीं लेता था, आहिस्ता आहिस्ता पर्दे उनका उठ रहे हैं। आखिरकार शहबाज शरीफ की हुकूमत भी इसमें मुलव्वस नज़र आई है। अभी तो PDM की हुकूमत के दौरान जो कुछ हुआ वो भी सामने आएगा। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में जिस तरह से मामला चल रहे हैं, तो क्या वाकई इंसाफ होगा? तो जब भी इंसाफ का तराजू बराबर होगा, ना शहबाज शरीफ साहब बचेंगे, ना निगरान वज़ीर आज़म काकड़ साहब बचेंगे, ना उनकी काबीना बचेगी। जिन लोगों की तरफ से भी ये सारा कुछ किया गया, एक एक किरदार को मैं समझता हूँ कि जब भी पाकिस्तान में इंसाफ का तराजू बराबर होता है तो उसके बाद फिर इन लोगों का बचना महाल हो जाएगा। लेकिन इंसाफ का तराजू कब बराबर होगा? आज, कल, परसों, महीने बाद, 2 महीने बाद? बहरहाल 4-5 महीने से ज़्यादा वक्त लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।